3-4 महीनों की ये मेहमान हुकूमत है। इनसे न तो इस्लाहात होंगी क्योंकि इनके पास पब्लिक सपोर्ट नहीं है, न इनकी नीयतें ठीक हैं। स्टेबलाइजेशन चाहिए आपको, जीरो ग्रोथ है। IMF के प्रोग्राम को एक तरफ चल रहा है और एक इंडिपेंडेंट आपने प्रोग्राम चल रही है। ये सिर्फ धोखा देने के लिए, होगा नहीं, इनसे प्रोसेस नहीं मिल रहा। हमारा जो अलमिया है, हम जो डिमांड कर रहे हैं, जो भी हमने गुफ्तगू की है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी से कोई वो नहीं मांग रही है कि जी आप हमें रियायत दें या आप हमें बग़ैर किसी चीज़ के आप हमें कोई भीख मांग रहे हैं कि हमें आप रिहा कर दें। हम जो कह रहे हैं कि जो अदालतें हैं उसमें हमें ड्यू प्रोसेस मिलना चाहिए। जो तरीक़ाकार है मुकदमों को आगे ले जाने का, उनको मुकम्मल किया जाए। लेकिन ये नहीं हो सकता कि आप कानून को एक साइड पे रखें और तय कोई भी चीज़ है उस पर फलांगते हुए, उस पर रेंगते हुए आप जाएंगे और आप जो है तो इंसाफ इस तरह से देंगे जिस तो इस तरह जो है तो मुल्क नहीं उसमें इस्तेकाम आ सकता। मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात का लीडर, मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात, उसको आपने दीवार से लगाया हुआ है। और ये जो जाली हुकूमत है, इन्होंने कभी ये उड़ान का प्रोग्राम देते हैं, ये सारा फ्रॉड है। कभी 2010 का विजन दिया तो कभी 2025 का विजन दिया तो अभी 2030 का विजन दे रहा है। सारी ये खोखले नारे हैं, ये खोखला प्रोग्राम है जिसको कि ये दिन रात आके और टीवी पे आके लोगों की आंखों में धूल झोंक रहे हैं। इकोनॉमी बिल्कुल ठीक नहीं है, ग्रोथ ज़ीरो है। और जो फाइनेंस मिनिस्टर कल जो उन्होंने फाइनेंस कमेटी में कहा कि जी वो ग्रोथ करने ही नहीं देंगे क्योंकि वो नहीं समझते हैं कि हम उनको स्टेबलाइजेशन चाहिए। आपको ज़ीरो ग्रोथ है। आप जो है IMF के प्रोग्राम को एक तरफ चल रहा है और एक इंडिपेंडेंट आपने प्रोग्राम चल रही है। ये सिर्फ धोखा देने के लिए, होगा नहीं, इनसे न ये कर सकते हैं क्योंकि जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं वो बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। लोग महंगाई से उनकी कमर टूट गई है। महंगाई ने हर चीज़ को बिल्कुल पाकिस्तान में, वो गरीब लोगों को, मिडिल क्लास लोगों को, कितने लोग हैं जो कि पॉवर्टी में चले गए हैं। इसी तरह हम ये समझते हैं कि ये सारी चीज़ें जुड़ी हुई हैं, मईशत जुड़ी हुई है सियासी इस्तेकाम से। सियासी इस्तेकाम कैसे आएगा? जब इंसाफ होगा और आप ऐसे सियासी मुकदमात बनाकर और एक पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात को आप नहीं ख़त्म कर सकते हैं। लोगों के समझनी चाहिए और हुकूमत को चाहिए कि वो एक कब्जा किया हुआ है उसने, वो इस किस्म की उसको अवाम की पजीराई हासिल नहीं है। 2-3-4 महीनों की ये मेहमान हुकूमत है। इनसे न तो इस्लाहात होंगी क्योंकि इनके पास पब्लिक सपोर्ट नहीं है, न इनकी नीयतें ठीक हैं। ये आए हैं, अपने केसेस माफ़ करवा दिए इन्होंने, नैब की भी अमेंडमेंट्स कर दी, इलेक्शन का जो वो थे, इलेक्शन एक्ट था उसमें भी तब्दीलियाँ कर दी और मुल्क को जो है तो वो बिल्कुल एक ऐसे उस पर ले आए हैं जिसमें कि हम बिल्कुल मफलूज होकर रह गए हैं। बहुत शुक्रिया। एक एक करके अब कुछ 2 मुतालबे आपने किए हैं। तीसरा मुतालबा जो 8 फरवरी का है, 8 फरवरी के हवाले से आप आपस में डिसाइड कर लें सवाल किसने करना है। हम सारों को आपने स्पीकर से राब्ता भी कर लिया अभी तक। आपको क्या लगता है कि स्पीकर से राब्ते के बावजूद मामला कहां पर रुका है? हुकूमत क्यों रिलक्टेंट है आपको इजाजत देने? ये सवाल, ये बड़ा अच्छा सवाल है। ये जरूर उनसे हुकूमत की साइड से पूछेगा। देखें, हमने तो बड़ा क्लियर कहा है हमारा मौक़िफ़। मैं एक सेकंड जी, हमारा बड़ा क्लियर मौक़िफ़ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हमारी जो एलाइज हैं कि हमें वज़ीर आज़म इमरान या पूरा नहीं कर सकते हैं तो फिर ये सवालिया निशान हुकूमत पे है और उनके इरादों पे है। 2 मुतालबे तो आपके सुने जा रहे हैं। तीसरा जो 8 फरवरी की डकैती हुई है उसके ऊपर उस तरीके से बात नहीं हो रही। दूसरा ये बता दें, कहीं ये तो ऐसा तो नहीं है क्या इस डर के मारे कि कहीं RTS की बात की इसके बदले में ना की जाए, ये मसला तो नहीं है। दूसरा, इस आज़ादी को आप कैसे समझते हैं जहाँ पे 1 माह पहले यहाँ पे छापे पड़ रहे थे, आज सूरत इंटायर डिफरेंट है। आपने कहा कोई डील नहीं हो रही, डील भी नहीं हो रही, ये डील भी नहीं है और डील भी नहीं है, क्या कहते हैं? बड़ा अच्छा सवाल है। मैं इसलिए मुस्कुराया आपके सवाल पे।
آپ نے بات کی کہ 8 فروری پہ جو ڈکیتی ہوئی ہے ہمارے خلاف، بالکل ہوئی ہے. تو جو وزیر اعظم عمران خان صاحب نے خود یہ 2 مطالبات سامنے رکھے ہیں، باقی ساری چیزیں اس کے بعد آئیں گی. سوال یہ ہے کہ ایک سوال شبلی فراز صاحب سے ہے، شیراز میں نام نیوز سے ہوں. بانی چیئرمین کی جب سے وہ قید میں گئے ہیں یا ان کی رہائی کے جتنے بھی احتجاجی مظاہرے ہوئے اس میں ہم نے آپ کو نہیں دیکھا. سوال یہ ہے کہ کیا آپ احتجاجی پالیٹکس کے خلاف ہیں یا بانی چیئرمین کی رہائی آپ نہیں چاہتے؟ بالکل تھے. سوال میرا عمر یوسف صاحب سے ہے کہ نہیں، آپ پہلے میرا جواب میرا سن لیں، پھر جو ہے تو آپ 2 سوال. دیکھیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ پہلی اچھا یار آپ آپس اچھا دیکھیں میں جواب یہ آپس میں دیکھیں. جہاں تک پارٹی میں ہر ایک شخص کا اپنا ایک رول ہوتا ہے. کچھ لوگ ہوتے ہیں جو کہ احتجاج میں شامل ہوتے ہیں، کچھ لوگ وہ ہوتے ہیں جو کہ مختلف قسم کی اپنی رسپانسبلٹیز کو پورا کرتے ہیں. میری لیڈرشپ قائد عمران خان وہ مطمئن ہے کہ جو بھی میرا رول ہے، حالانکہ یہاں پہ ذاتی سوال نہیں ہونا چاہیے، یہ ہم ایک بڑی اہم باتیں کر رہے ہیں اور ہم جو ہے تو اس میں یہ ہماری پارٹی کا انٹرنل چیزیں ہو سکتی ہیں. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو بھی ہو رہا ہے یہ احتجاج، پاکستان تحریک انصاف عدالتی جنگ میں یقین رکھتی ہے جو کہ ہم لڑ رہے ہیں. ہم احتجاجی سیاست ہماری وہ اپنی جگہ قائم ہے، اور ابھی جو ہے تو یہ مذاکرات کا جو عمل ہے تو یہ 3 پرونگ ہماری وہ ہے اسٹریٹجی ہے جس کے میں ہر ایک اپنا رول ادا کرتا ہے. سر یہ بتائیے گا سر 5 روز گزر چکے ہیں، آپ کو یہ بے اختیار حکومت پہلی کمٹمنٹ آپ کی عمران خان سے جو ملاقات ہے وہی پوری نہیں کر سکی، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آگے جو مذاکرات ہونے ہیں ان میں کوئی کامیابی ہوگی؟ یہ تو اتنی بے اختیار ہے، 5 روز سے آپ کی عمران خان سے پٹیالہ جیل میں ملاقات ہی نہیں کروا سکے. نمبر 1. نمبر 2، آپ الیکشنز کی بات کر رہے ہیں، 20 دن رہتے ہیں سکندر سلطان راجہ کی ریٹائرمنٹ پہ، تو کیا آپ دونوں اپوزیشن لیڈرز بیٹھے ہوئے ہیں، کیا آپ نے کوئی اس حوالے سے کوئی حکومت کے ساتھ بات چیت کی ہے؟ بڑا اچھا سوال ہے آپ کا. سب سے پہلی چیز جو سوال کا آپ نے جواب دیا مذاکرات کے حوالے سے اور ہماری میٹنگ وزیر اعظم عمران خان صاحب سے ارینج کرنے کا، ضرور آپ حکومت سے یہ سوال ضرور پوچھے گا. نمبر 1، سکندر سلطان راجہ کے حوالے سے نہیں ہماری نہ شبلی فراز صاحب کی اور نہ میری بحیثیت لیڈر آف دی اپوزیشن ان کا سینٹ کا اور میرا نیشنل اسمبلی میں کسی سے کوئی رابطہ نہیں ہوا. بہتر ہوگا کہ وہ خود ہی چلتا جائے. مجھے یہ بتائیے گا، آپ نے بیچ میں ایک پریس کانفرنس کے دوران کہا تھا کہ ہم چاہتے ہیں کہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہو تبھی ماحول بہتر ہو. کیا آپ نئے الیکشن کا مطالبہ کر رہے ہیں؟ اور دوسرا، تحریری مطالبات پیش کرنے میں حرج کیا ہے، ذرا تفصیل سے بتائیے گا. بڑا اچھا سوال ہے جی آپ کا. سب سے پہلی چیز ٹکا خان صاحب یہ ہے کہ جناب کہ فری اینڈ فیئر الیکشن دیکھیں، ملک میں جس وقت افراتفری ہوتی ہے، جس وقت یہ سارے مسائل ہوتے ہیں، تو اس ماحول میں صرف ایک مضبوط اور وہ لیڈرشپ ملک کو اس جھنجھٹ سے نکال سکتی ہے جس کے اوپر عوام کا اعتماد ہوتا ہے. تو جس وقت یہ مذاکرات ہم لوگ دیکھیں گے کہ حکومت کی سنجیدگی کتنی ہے وہ سامنے آئے گی، اس کے بعد ہم لوگ آگے جائیں گے. ایک سیکنڈ اور دوسرا آ جائیں. اور دوسرا سوال آپ کا کیا تھا؟ تحریری مطالبات کا ہم نے واضح طور پہ کہا ہے کہ ہمارا ایکسیس وزیر اعظم عمران خان صاحب تک ہوگا، ان کے ساتھ بہت ساری چیزیں ڈسکس کرنی ہے، اس کے بعد ہوگا. جی دیکھیں میں ایک اضافہ کرنا چاہوں گا. دیکھیں 8 فروری کو عوام نے 2 ٹوک اپنا فیصلہ دے دیا تھا، اس فیصلے کو جھٹلایا گیا. ہمارے مقدمات عدالتوں میں ہیں. ایک قانون تھا 8 فروری 2024 کو کہ یہ مقدمات حاضر سروس ہائی کورٹ کے جج سنیں گے. اس حکومت نے اس پارلیمان اپنی مرضی سے ریٹائرڈ جج لگائے گا جو مقدمات سنیں گے. یہ وہ پہلی بدنیتی تھی جس سے پوری بات واضح ہو گئی کہ یہ نہیں چاہتے کہ اس ملک میں جمہوریت ہو. اب ہمارے مقدمے عدالتوں میں لٹکے ہوئے ہیں، ہمیں کوئی طریقہ نظر نہیں آ رہا کہ ان کو آگے ہم کیسے بڑھائیں، کیونکہ انہوں نے یہ مقدمے عمر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم نے آگے بڑھنا ہے اور جلدی آگے بڑھنا ہے تو ہمیں ایک شفاف الیکشن کرانا ہوگا، ورنہ ہم بالکل سمجھتے ہیں کہ 8 فروری کا مینڈیٹ ہمارا ہے.